25 मार्च 2025 ये वो दिन था जब फैसलाबाद में एक जरी यूनिवर्सिटी में एक खातून क्रिश्चियन स्वीपर को ज्यादती का निशाना बनाया जाता है। इसके अंदर 4 अफराद शरीक थे। जब पुलिस उन मुल्जिमान को हिरासत में लेती है तो एक का डीएनए जो है वो मैच कर जाता है, जिसके बाद ये खबर सोशल मीडिया पर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर आती है कि पुलिस एनकाउंटर में एक शख्स को हलाक कर दिया गया है और उस शख्स की निशानदही उसी मुजरिम, उसी मुल्जिम के तौर पर होती है जो कि इस वाक़ये में शरीक था। नाज़रीन, ये अपनी नौइयत का कोई पहला वाक़या नहीं। ऐसे दर्जनों एनकाउंटर्स पुलिस की जानिब से किए जाते हैं जिसके अंदर मुल्जिमान को कैफर किरदार तक पहुंचाया जाता है। लेकिन अब सवाल यहाँ पर कुछ उठते हैं कि क्या पुलिस कानूनी चाराजोई से गुरेज करती है? एनकाउंटर के नाम पर क्या ऐसे मुल्जिमान को हलाक कर दिया जाता है? क्या जस्टिस सिस्टम इतना कमज़ोर है कि पुलिस को खुद एक जिम्मेदारी उठानी पड़ती है इन मुजरिमान को, इन मुल्जिमान को कैफर किरदार तक पहुंचाने के लिए? ये वो सवालात हैं जो हम आज उठाएंगे और ऐसे कई वाक़यात की तरफ भी हम नज़र दौड़ाएंगे। क्या वाकई में ऐसा होता भी है या फिर ये सिर्फ मिथ्स बनी हुई है? आप सब पर सलामती हो। एक न्यूज़ डिजिटल के साथ मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, बहावलपुर की अगर बात करें, बहावलपुर के अंदर एक मासूम बच्ची को निशाना बनाया जाता है, ज़्यादती का निशाना बनाया जाता है। खेत में ले जाया जाता है, किसकी जानिब से? उसके सगे 2 मामुओं की जानिब से, और फिर उसको बेदर्दी से मार दिया जाता है, उसकी जान ले ली जाती है। नाज़रीन, पुलिस जब तहकीक करती है, पुलिस जब तफ्तीश करती है तो उन दोनों मामुओं का जो है वो डीएनए मैच हो जाता है। ऐसे नाकाबिले तरदीद शवाहिद मौजूद होते हैं जिसकी बिना पर उनको छोड़ा नहीं जा सकता। और फिर उसके मुतालिक भी, उस वाक़ये के मुतालिक भी यही खबर आती है कि उन दोनों अहल का शख्स को, उन दोनों मामुओं को पुलिस एनकाउंटर में हलाक कर दिया गया है। अब नाज़रीन, ये अपनी नौइयत का पहला वाक़या नहीं। जिस तरह हमने पहले जिक्र किया, गुजरांवाला के अंदर एक मोहल्लेदार की जानिब से एक मासूम बच्ची को भी ज़्यादती का निशाना बनाया जाता है, जिसके बाद पुलिस एनकाउंटर में जब नाकाबिले तरदीद शवाहिद मिलते हैं, ऐसे शवाहिद मिलते हैं जिसकी बिना पर उसको कसूरवार ठहराया जाता है, तो फिर उस शख्स का भी, उस मोहल्लेदार का भी एनकाउंटर कर दिया जाता है। और नाज़रीन, सिर्फ यही नहीं बल्कि अक़वाम मुत्तहिदा की और मुख्तलिफ बैनुल अक़वामी मीडिया की कुछ रिपोर्ट्स भी आई पाकिस्तान के अंदर इन एनकाउंटर्स के ऊपर, और जिनके अंदर पुलिस को एनकाउंटर स्पेशलिस्ट भी कहा जाता है। जिस तरह के आबिद बॉक्सर उनके अंदर एक अहम नाम था, शुमार किया जाता है, उसके बारे में बहुत से लोग जानते हैं। नाज़रीन, सराय आलमगीर का एक वाक़या भी आपको बताते चलिए कि सराय आलमगीर के अंदर एक इसी तरीके का एक वाक़या पेश आया जिसके अंदर एक मासूम बच्ची को जुल्म का निशाना बनाया जाता है, ज़्यादती का निशाना बनाया जाता है, जिसके बाद उसको कत्ल कर दिया जाता है। इसके अंदर कुछ मुल्ज़िमान शरीक थे जिनको हिरासत में लिया जाता है और फिर पुलिस की गाड़ी में उनको ले जाया जा रहा था, जेल ले जाया जा रहा था। जिसके बाद नाज़रीन, चूँकि धुंध का फ़ायदा उठाते हुए, रात की तारीकी का फ़ायदा उठाते हुए वो मुल्ज़िम हथकड़ी समेत छलांग मारते और वहाँ से भाग जाते हैं। नाज़रीन, ये वो रिपोर्ट है, ये वो बयान है, ये वो एक्सप्लेनेशन है जो पुलिस की जानिब से दी गई थी। जिसके बाद पुलिस उनका ताक़ुब करती है, ताक़ुब के बाद उन्हें हाथापाई देखने को मिलती है, हाथापाई होती है और उसके बाद आपस में तलख़ कलामी होती है, मारपीट होती है, जिसके बाद पुलिस पर हमला करने की कोशिश की जाती है और उसके बाद एक मुल्ज़िम को, एक शख्स को जो है वो एनकाउंटर में शदीद ज़ख्मी कर दिया जाता है। उस ज़ख्मी को जब हस्पताल लाया जाता है तो हस्पताल लाने के बाद वो ज़ख्मों की ताब न लाते हुए हलाक हो जाता है। ये वही ज़ख्मी था जिसने मासूम ज़हरा के साथ सराय आलमगीर में ज़्यादती की थी। नाज़रीन, अब ये अपनी नौइयत का कोई पहला वाक़या नहीं, हमने ऐसे दर्जनों वाक़यात आपको सुना दिए, चाहे F9 पार्क के अंदर मुबैना ज़्यादती करने वाले मुल्ज़िमान हो, चाहे इस्लामाबाद के अंदर बैंक डकैत हो, उन सब का अंजाम जो है किसी न किसी हद तक इस तरीके से ही होता है। अब सवाल ये है कि क्या पुलिस मावराए अदालत इनका जो एनकाउंटर कर देती है या फिर एनकाउंटर हो जाता है, तलख़ कलामी हो जाती है या फिर इनको पकड़ते हुए मज़ाहमत जो होती है, सवाल ये उठता है कि आखिर क्यों इनको पेश नहीं किया जाता? क्या हमारा जस्टिस सिस्टम इतना कमज़ोर है, क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम इतना सुस्त है, कोई जो है अहकामात नहीं जारी किए जाते, इनको कैफर किरदार तक नहीं पहुँचाया जाता, या हमारा कानून इतना कमज़ोर है? तो ये सारे अगर सवालात के जवाबात आप जानना चाहते हैं तो बिल्कुल आप ठीक सोच रहे हैं। अगर पुलिस की बात की जाए तो कुछ मुबस्सिरीन की जानिब से और कुछ पुलिस एहलकारों की जानिब से जब बैनुल अक़वामी मीडिया उनसे इंटरव्यूज़ ले रहे थे तो ये कहा गया था कि पाकिस्तान का क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम इंतहाई कमज़ोर है, इंतहाई वीक है। और फिर ये भी कहा जाता है कि अगर किसी अदालत में इनको सज़ा दे दी जाती है तो फिर बड़ी अदालत से इनको ज़मानत मिल जाती है। और नाज़रीन,
اگر بعض اوقات دیکھا جائے تو ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا تھا کہ پاکستان کے اندر عدالت کے جو کیسز ہیں وہ اتنی دیر تک پڑے رہتے ہیں کہ پھر ملزمان جو ہے وہ آزادی کے طور پر آزادی سے گھوم پھر رہے ہوتے ہیں. تو وہ عدالت جوڈیشل سسٹم کے سست ہونے کی وجہ سے, وہ قانون کے مضبوط نہ ہونے کی وجہ سے, یا پھر رول آف لا نہ ہونے کی وجہ سے شاید جو پولیس ہے وہ یہ ذمہ داری لیتی ہے اور اس طرح کی پراپر پھر منصوبہ بندی کے تحت ان کا انکاؤنٹر کر دیا جاتا ہے. یہ مبصرین کی جانب سے ناظرین کہنا تھا. اور اب یہاں پر ایک بہت بڑی اگر اس کی ریزن کی بات کریں ناظرین تو وہ اس کی ریزن یہ ہے کہ سیاستدانوں کا یہاں پر کام کیا بنتا ہے, ہمارے پولیٹیکل لیڈرز کا, ہمارے پولیٹیشنز کا اس میں کردار ہے یا پھر نہیں. بالکل کردار ہے. پولیٹیشنز کا کام کیا ہے؟ پولیٹیشنز کا کام ہے قانون بنانا, لیجسلیشنز کرنا. کیا پاکستان کا قانون اتنا مضبوط ہے کہ جس میں ایسے سنگین جرائم کرنے والے افراد کو, ملزمان کو, مجرمان کو کیفر کردار تک پہنچایا جا سکے؟ کیا پاکستان کا قانون اتنا مضبوط ہے کہ ہر وہ چھوٹے بڑے کے لیے ایکول ہو, یکساں ہو, ایک جیسا ہو؟ تو ناظرین یہ وہ سوالات ہیں جن کا جواب آپ تلاش کریں گے تو پھر آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا کہ پولیس کی جانب سے ایسے انکاؤنٹرز کیوں کیے جاتے ہیں. اور ایک رپورٹ کے مطابق یہ پچھلے کئی ماہ سے جو اس طریقے کے سنگین جرائم میں ملوث ہیں ان کا انکاؤنٹر کر دیا جاتا ہے, ان کو جو ہے وہ ہلاک کر دیا جاتا ہے, جان سے مار دیا جاتا ہے پولیس کی جانب سے. اور پھر ناظرین اگر بات کریں 2019 سے 2024 تک کی, تو 2019 سے 2024 تک تقریباً 550 سے زائد ملزمان کو اسی طریقے سے انکاؤنٹر کیا گیا, جن کے اندر موسٹ آف دا کرمنلز وہ جو ہے سنگین جرائم میں ملوث تھے. اب ناظرین یہ سوال کیا جاتا ہے, اور پھر جب کچھ رپورٹس ہم نے پڑھی, کچھ ہم نے انٹرویوز دیکھے, اس کے اندر یہ بھی تھا کہ اسلام آباد کے اندر, راولپنڈی کے اندر ایک ہیڈ کانسٹیبل جو تھا وہ 2 ملزمان کو لے کر عدالت میں پہنچا, کمرے عدالت میں, اور کمرے عدالت سے جب وہ باہر نکل رہے تھے تو پھر کچھ مسلح افراد کی جانب سے فائرنگ کر دی جاتی ہے, جس کے نتیجے میں وہ ہیڈ کانسٹیبل جو ہے وہ شہید ہو جاتا ہے, اور وہ جو ملزمان ہوتے ہیں وہ بھاگ جاتے ہیں, وہ فرار ہو جاتے ہیں. اب ناکہ بندی کر دی جاتی ہے پولیس کی جانب سے پورے ایریا کی, اور پھر اس کے بعد تلاش شروع ہو جاتی ہے ملزمان کی. تلاش جب شروع ہو جاتی ہے ناظرین ملزمان کی, تو اس تلاش میں پھر جب وہ جو 2 چہرے تھے وہ بالکل کلیئر تھے کہ یہ وہی ہے جنہوں نے جو ہمارے ہیڈ کانسٹیبل ہیں ان کو شہید کیا, وہ مل جاتے ہیں, ان کو حراست میں لے لیا جاتا ہے. اور پھر کچھ ہی گھنٹوں بعد, چند گھنٹوں بعد یہ خبر آتی ہے کہ ان کے ساتھ جو ہے وہ ایک کارروائی میں ایک وہ بھاگنے کی کوشش کر رہے تھے, جس میں پھر ان کو انکاؤنٹر ان کا کر دیا گیا, ان کو ہلاک کر دیا گیا, ان کو جان سے مار دیا گیا پولیس کی جانب سے. لہٰذا ناظرین یہ وہ واقعات ہیں جو کہ پاکستانی جوڈیشل سسٹم پر, پاکستانی قوانین پر, یہاں پر قانون کتنا مضبوط ہے اس پر سوالات اٹھاتے ہیں, جس کے بعد پھر پولیس کی جانب سے یہ بیان دیا جاتا ہے. یہ پولیس کچھ افسران تھے, انہوں نے نام نہ ظاہر کرنے کی شرط پر بیانات دیے تھے بین الاقوامی میڈیا کو, اور یہ کہا تھا کہ پھر پولیس جو ہے, پولیس کا کام کیا ہے, اس کا جرائم کا قلع قمع کرنا, اور پھر وہ یہی شارٹ کٹس اپناتے ہیں پراپر منصوبہ بندی کے تحت. کی ورڈز, کوڈ ورڈز استعمال کرتے ہیں, کوڈ ورڈز استعمال کر کے ان جرائم پیشہ عناصر کو کیفر کردار تک جو ہے وہ پہنچاتے ہیں. یہاں پر سوالیہ نشان قوانین امپلیمنٹ کرنے والے نہیں بلکہ قانون بنانے والوں کے اوپر آتا ہے کہ پاکستانی سیاستدان کیا اتنے مضبوط ہیں. پاکستانی سیاستدان جن کو آپ منتخب کرتے ہیں, کیا انہوں نے ایسے قانون بنائے ہیں, ایسے قوانین اسمبلی سے پاس کروائے ہیں جو کہ ایسے ملزمان کو, ایسے مجرمان کو کیفر کردار تک پہنچا سکے, ان کے خلاف قانونی کارروائی کر سکے؟ آپ کیا سوچتے ہیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.